अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपके हक़ में आसानियाँ पैदा करे और बहुत ज़्यादा कामयाबियों से नवाजे। आज जो हमारा टॉपिक है वो अल्लाह के नामों के ऊपर ही हमारी डिस्कशन चल रही है कि अल्लाह के नामों को कैसे जाना जाए और अल्लाह ताला के साथ बॉन्ड को कैसे स्ट्रॉन्ग बनाया जाए, क्योंकि हर मुसलमान का फ़र्ज़ है, बल्कि हर इंसान का फ़र्ज़ है कि वो अपने हकीकी रब को जाने और उसके साथ उसी मोहब्बत के साथ पेश आए, उसी एहतराम के साथ पेश आए जितना कि वो मेरा रब डिज़र्व करता है। हमारे पास थर्ड नेम जो है वो अल मालिक है, या मालिक है, या मालिकू है, अल मालिकू है। यानी हम अल्लाह को इस नाम से पुकारते हैं कभी कभी कि ए मालिक, या मालिक, अल मालिकू। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ? बादशाह। अल मालिकू, या मालिकू, बादशाह। बादशाह कौन होता है? जिसके अंडर सब कुछ आता है। आप अपने मुल्क की मिसाल ले लीजिए कि जो मुल्क का या सल्तनत का बादशाह होता है, हुक्मरान होता है, उसके अंडर में ईच एंड एवरीथिंग होती है। एक वज़ीर से लेके रेडी चलाने तक, एक कैदी तक, हर इंसान उसके हुक्म के ताबे होता है। लेकिन जो हमारा रब है वो इन सातों ज़मीनों और सातों आसमान का मालिक है। कुरान पाक में इरशाद होता है कि बस अल्लाह बहुत बुलंद है, जो बहुत सच्चा बादशाह है, हकीकी मालिक है, और उसके सिवा कोई माबूद नहीं। यानी अल्लाह ही ताला है जिसने सातों ज़मीनों को, सातों आसमान को बनाया, पहाड़ बनाए, आसमान से बरसने वाला पानी यानी बारिश बनाई, सूरज, चाँद, सितारे, सियारे बनाए, मछलियाँ, पानी, समुंदर में खजाने, उसके बाद जो ज़मीन के नीचे हमारे लिए खुराक तैयार करने का ज़रिया है, उन चीज़ों को किस तरह से हम तक पहुँचाया, हमें खुराक किस तरह से दी, हमें दिन और रात की जो नेहमत है वो कैसे अता की, वो सिर्फ़ हमारे बादशाह ने हमें फ्री ऑफ कॉस्ट दी कि ऐ मेरे बंदो, मेरी ज़मीन में जाओ, इसकी कुदरत को देखो, अल्लाह के नज़ारों को देखो, खाओ पियो और अल्लाह के हुक्म की ताबदारी करो, अल्लाह के हुक्म की पैरवी करो और अल्लाह की अताअत करो और अल्लाह के सिवा किसी को भी शरीक ना ठहराओ। और अल्लाह ताला साथ साथ कुरान में ये भी फरमाते हैं, बड़ी दुख की बात है कि इंसान तो नाशुक्रा है, इंसान ने तो नाफरमानी करनी है। हमें अपने बादशाह की, हमें अपने अल्लाह की पहचान उस तरह होनी चाहिए जैसा कि हक होता है। अल्लाह ताला वो है जो हर रोज़ ज़मीन के आसमान पे आता है। जो ज़मीन का आसमान है ना, अब हम नहीं ये यकीन से कह सकते कि हम ज़मीन के कौन से हिस्से में और हमारे सर पे सातवां है, छठा है, पहला आसमान है, क्या है, हमें नहीं पता। लेकिन ज़मीन के आसमान पे हमारा रब हर रोज़ आता है और वो आके पुकारता है कि मैं बादशाह हूँ, मैं बादशाह हूँ। है कोई मुझसे रिज़्क मांगने वाला? है कोई मुझसे इल्म मांगने वाला? है कोई मुझसे औलाद मांगने वाला? है कोई मुझसे रोज़गार मांगने वाला? इस तरह की वो सदाएं लगाता है और फजर तक ये चीज़ जारी रहती है कि है कोई मुझसे मदद मांगने वाला? है कोई मुझसे तमाम तर भलाई मांगने वाला, दुनिया और आखिरत की बख्शिश मांगने वाला? तो हम लोग सोए होते हैं, गफलत में डूबे होते हैं। अल्लाह के ख़जानों में किसी चीज़ की कमी नहीं है। इंसान जो बादशाह होते हैं वो एक महदूद मुद्दत के बादशाह होते हैं। उनके पास महदूद मुद्दत की चीज़ें होती हैं, यानी जब तक वो बादशाह रहते हैं उन चीज़ों पे इख्तियार तब तक रहता है। लेकिन जो हकीकी मालिक है, जो अल्लाह है, उसकी बादशाहत बहुत बुलंद है। वो जब हम नहीं थे तो तब भी वो था, जब हम चले जाएंगे इस दुनिया से और लोग हमारी जगह पे आ जाएंगे वो तब भी मौजूद रहेगा। और एक दिन जब ये दुनिया ख़त्म होगी उसकी बादशाहत ऊपर आसमान पे उसी तरह सजी धजी रहेगी। एक हदीस में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के पास बहुत कुछ है, वो दिन रात अपने दोनों हाथों से भी लुटाता रहे तो उसके खजानों में किसी चीज़ की कमी नहीं आती। और जब से दुनिया बनी है वो इस दुनिया को बेतहाशा चीज़ें दे रहा है और आगे भी देता रहेगा। इसलिए अल्लाह के ख़जानों में किसी चीज़ की कमी नहीं। अल्लाह वो है जिससे मांगो वो खुश होता है। दुनिया के हुक्मरान और बादशाह कैसे होते हैं? उनसे कुछ मांग लिया जाए या उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई काम कर दिया जाए तो वो किस तरह का रवैया इख्तियार करते हैं। पर बादशाह जो वाकई हकीकी बादशाह है, जो वाकई हमें देता है जो उससे मांगो,
تو وہ ہم سے کبھی خفا نہیں ہوتا، جبکہ دنیا کے بادشاہ ختم ہو جاتے ہیں اور دنیا کے بادشاہوں کو پتہ بھی ہوتا ہے کہ ان کے پاس جو اختیارات ہیں وہ بس تھوڑے ٹائم کے ہیں، ان کے پاس جو چیزیں ہیں وہ بس کم ہی وقت کی ہیں، وہ اصل بادشاہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنے اصل بادشاہ کو بھول جاتے ہیں، وہ اپنے اصل بادشاہ کی طرف نہیں جاتے بلکہ اپنی من مرضیاں کرتے ہیں، اپنے حالاتوں کے اوپر غور کرتے ہیں، اور جو ان کی رائے ہوتی ہے ان کے اوپر غور و فکر نہیں کرتے، جبکہ میرا رب ایسا بادشاہ ہے کہ اپنی مخلوق کی سنتا ہے، اپنی مخلوق سے خود آگے پوچھتا ہے کوئی مجھ سے رزق لینے والا ہے، کوئی مجھ سے بخشش مانگنے والا، پر ہم لوگ اپنی اپنی مصروفیت میں آگے پیچھے ہوتے ہیں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ سورہ مومنون میں فرماتے ہیں، ان سے پوچھو بادشاہی کس کی ہے، کس کے ہاتھ میں ہے بادشاہی، کون ہے بادشاہ۔ اللہ تعالیٰ اپنے قرآن کی ایک سورت میں کہہ رہے ہیں کہ کون ہے بادشاہ، یہ دنیا کس نے بنائی ہے، یہ آسمان سے پانی کس نے برسایا ہے، یہ پھول پودے فصلیں خوراک اناج یہ کس نے تیار کیے ہیں، کون ہے بادشاہ، کون دیتا ہے یہ چیزیں۔ اللہ کے سوا تو کوئی نہیں ہے جو ان کو اگا سکے، پھر تم کیوں نہیں سمجھتے اور کیوں نہیں اللہ کی طرف لوٹتے ہو۔ اور اسی طرح اللہ پاک سورہ یاسین میں فرماتے ہیں، پاک ہے وہ اللہ، وہ ذات جس کے ہاتھ میں ساری بادشاہت ہے، تمام بادشاہت ہے۔ اب تمام بادشاہت ہے یہاں پہ کیا ہم مطلب لے سکتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے فری آف کاسٹ بنا کسی پیسوں کے ہمیں ہاتھ ناک پاؤں سونگھنے کی حس، چکھنے کی حس، محسوس کرنے کی حس عطا کی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں فری آف کاسٹ دی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے صرف ہم سے یہی کہا ہے کہ جو تمہارا حقیقی مالک ہے، جو تمہارا بنانے والا ہے، اس کی طرف متوجہ رہنا، اس کے علاوہ ہم سے کسی قسم کا کوئی بھی چارج نہیں لیا جاتا۔ اللہ پاک ہمیں رزق دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ماں باپ بہن بھائی تمام رشتے دیے ہیں نا۔ ایک حکمران اگر آپ امیجن کریں کہ وہ کیسا ہوتا ہے، وہ ایسا ہوتا ہے کہ جو اپنے بندوں کے لیے اپنی رعایا کے لیے بہتری پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، ایسا نظام لانے کی کوشش کرتا ہے، ایسا سیٹ اپ دیتا ہے بنا کے جس سے فلاح کے کام ہو سکیں، جس سے انسان کی ترقی میں اضافہ ہو سکے۔ تو ہمارا رب جو ہمارا بادشاہ ہے، جو ہمارا اصل اللہ ہے، جس کو ہم بھلائے بیٹھے ہیں، اس نے ہمیں ایک نظام دیا ہے، قرآن کی صورت میں بتایا ہے کہ یہ نظام ہے، یہ میرا پسندیدہ نظام ہے، انسانوں کی بہتری کے لیے میں نے اس نظام کو پسند کیا ہے، ان معاملات میں اس نظام کو فالو کرو تو تم کبھی بھی رنجیدہ یا دکھی پریشان نہیں ہوگے۔ ہم دنیا کے جو حکمران ہیں، بادشاہ ہیں، اس سے ہم کتنا ڈرتے ہیں، کتنا زیادہ ہمیں خوف ہوتا ہے کہ ایسے نہ ہو جائے ویسے نہ ہو جائے، ہم کسی کے خلاف کوئی ٹویٹ لگا دیتے ہیں، کوئی ویڈیو اپلوڈ کر دیتے ہیں تو ہمیں ہماری جان کو لالے پڑ جاتے ہیں، ہمارے ساتھ کتنا برا حال ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات ہم نے یہ کتنا پریکٹس کر دیا ہے آج کے دور میں کہ ہم اگر حکمرانوں کے خلاف جاتے ہیں تو ہمارا کیا ہوتا ہے، بادشاہوں کے خلاف جاتے ہیں تو ہمارا کیا حال ہوتا ہے۔ تو دنیا کے حکمرانوں سے اور بادشاہوں سے ہم ڈرتے ہیں، جو حقیقی اللہ ہے اس سے ہم نہیں ڈرتے۔ یہ کتنی ناانصافی کی بات ہے کہ وہ اللہ جس نے ہمیں سب کچھ دیا ہے، وہ بادشاہ جو دیتا جا رہا ہے، ہم پہ رحم کیے جا رہا ہے، ہم اس سے نہیں ڈرتے ہیں، ہم اس کی نافرمانی کرتے ہیں، اور پھر ہم یہ بھی امیجن کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور دے، وہ تو دینے والا ہے، اس کے خزانوں میں تو کوئی کمی نہیں، لیکن وہ پھر بھی ہمیں دے، اس کے خزانوں میں واقعی کوئی کمی نہیں، لیکن ہمارے عمل ہماری نیتیں تو ایسی ہوں نا کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ نوازش کرے، ہم پہ کرم کرے اور اسی طرح سے رحمت بنائے رکھے۔ دنیا کے بادشاہوں کو ہم جب لے کے چلتے ہیں تو بڑا ایک تسلسل سے لے کے چلتے ہیں، بڑا بیلنس رکھ کے چلتے ہیں، بڑی ہم نے انتخاب بھی کرنا ہوتا ہے کسی بادشاہ کی طرف سپورٹ کرنے کا، تو بڑا ہم سوچ سمجھ کے بڑھتے ہیں قدم، اور بعض اوقات تو اتنے جذباتی ہو جاتے ہیں، محبت اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ ان بادشاہوں کے لیے ہم سرکشی کرتے ہیں، بغاوت کر لیتے ہیں۔ لیکن جو اللہ ہے، جو حقیقی بادشاہ ہے، اس کے معاملے میں ہمارا کردار کیسا ہے، ہمارا عمل کیسا ہے، یہ بحیثیت مسلمان ہمیں سوچنا چاہیے، ہمیں غور کرنا چاہیے۔